अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं SB न्यूज़। हकीम यासीन का पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन रैयार बीरवा खान साहब में मुनक्किद हुआ, जिससे पार्टी के नायब सदर शौकत अहमद रैना, सीनियर रहनुमा गुलाम मोहम्मद शहजार साहब और अब्दुल रशीद ने खिताब किया। 18 फरवरी पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन रैयार खान साहब में मुनक्किद हुआ, जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के सैकड़ों कारकुनों और PDP कारकुनों ने पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। इस पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन में मकामी रिहायशी मंजूर अहमद भट्ट ने कहा कि वो रैयार के रहने वाले होने पर फ़ख्र महसूस करते हैं, क्योंकि हकीम मोहम्मद यासीन ने इस इलाके को एक नाम दिया। इस मौके पर सीनियर रहनुमा गुलाम मोहम्मद शहजार साहब ने कहा कि हकीम मोहम्मद यासीन ही थे जिन्होंने दूध पथरी की तरक्की की और इसकी बेहतरी के लिए काम किया। उन्होंने मजीद कहा कि दूध पथरी की फलाह व बहबूद और खुशहाली के पीछे हकीम यासीन का हाथ है। खान साहब के हलके को फ्रेम में रखा और इस हलके की बेहतरी के लिए दिन रात काम किया। इस मौके पर सीनियर रहनुमा अब्दुल रशीद मीर ने कहा कि ये इलाका किसी बुनियादी सहूलियत से महरूम है, लेकिन हकीम यासीन के सियासत में आने के बाद इलाके में सही मानों में तरक्की हुई। इनका मजीद कहना था कि हकीम यासीन ने न सिर्फ खान साहब की बेहतरी के लिए काम किया, बल्कि उन्होंने कहा दीगर इलाकों की बेहतरी के लिए भी काम किया। पार्टी के नायब सदर शौकत अहमद रैना इस मौके पर कहा कि हकीम मोहम्मद यासीन ने दूध पथरी की शक्ल में हल्का खान साहब के हज़ारों लोगों को आमदनी का जरिया बनाया है। उन्होंने घोड़ों के मालिकों को मशवरा दिया कि वो कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए सियाहों की कानूनी खिदमत करें। आप हमारे साथ बने रहे इस खास रिपोर्ट में। खान सोबन कॉन्स्टिट्यूंसी मजन ओस क्या और बनो क्या यह सारे लुक नसा हकीम यासीन बनाने की शेम उन लोगों के लिए। अल्लाह ताला बख्शिन तस कौमस युस कौम लाखर गो खुदाय सुंद एहतराम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुंद एहतराम तम पत जिट सुंद एहतराम यम जिट सुंद एहतराम कोर तम कत कोर खुदाय तो रसूल खुदा सुंद हकुक तुम वो चोरियो गो जी चीज गवर्नमेंटस नश राना साहब सन रात ये सात गर बहान अत बच्चे वन सियासत तथ चोट आज शाम वन रोजान रैयारस मज रोजान दद पथर मज वन गोड पन नाव दद पथर रैयार रोजान यम सात यह दद पथर हकीम मोहम्मद यासीन सोबन दिज तेल वन रोजान रैयारस मज शाम सच वन रोजान रैयारस मज। इसलिए मेन गुजारिश कत लीडर हिंदुस्तान मज वाहिद हिंदुस्तान मज वाहिद लीडर यम मुलाजिम 100-200 अची टासन मज लजमत, चाहे सह मेन दोस्त चाहे सह मेन दुश्मन गुरिस पे दित कदल सोरे अवाम गसान दिन रुद कतर पे सहूलत दोपन सरसी हिंदुस्तान दौलत अगर अनो तो यह कदल बन जा तम पे तुम पान तक पता यम सात उमर साहब खोल फारूक अब्दुल्ला खोल हर पंजु तो कर डिमांड सारे कदल सह कदल बनो जा यह सी कायद सुन ताकत यम शे कदल बन वस 15 मिनट लगान खाक वात तुझ अलम दद पर तम पे 14 वर नाव कंस ये पे 2010 मुत बे हकीम साहब अत तुझ तम बे कदम टूरिस्ट दद पथर तोतान हेत नाव 14 वर मज कंस हेता कंस नाव अगर तुम ये तुम वन तथ मत ये पे बे आव सोन कायद जनाब हकीम मोहम्मद यासीन साहब तमो तुल कदम बे दद पथर टूरिस्ट तोतान योतान 14 वर बाद तुल तम बे तुलमुत तम यम योर लीडर सब आय यम योर हुक्मरान आय तमो दप असा वो हसो कर मर अम दप जनाब कायद हकीम मोहम्मद यासीन सोबन सन दोपन तोतान रोज करो दद पथर बना बे तम मंशूर बनोमुत कदल बे तम मतलब हाई स्कूल बने हायर सेकेंडरी बने बाकी बाकी यह चीज़ बने वुन तान ये आय मंगत आय तमाम इलाकों पे पी कि MLA क्या गो मिनिस्टर क्या गो अस तोर तम सात फिक्र ये सात नमूदार गो जनाब हकीम मोहम्मद यासीन साहब अत तोर फिक्र मिनिस्टर क्या MLA क्या लगभग में सारी जाना शौकत अहमद रैना नाव रोजान नील नाग जहां चोरी
سیاست چھ عبادت اگر تگ کر سیاست چھ عبادت اگر تگ کر اگر سیاست کانسی تہ حکمرانن پنہ خاطر کر رشتہ دار سند خاطر کرن یارس دوست سند خاطر کرن تیل چھ یہ نجاست تو خبص تہ برو کن کیا تقریر کرو کیا یتن چھ کینٛہہ چہرٕ تم یس مے وٲنٛس یمن چھ تمہ کھۄتہٕ زیادٕ سیاست یتن کر دۄدٕ پتھر ٹچ کینٛژو دوستو تتہِ کیٛاہ چھُ وٕنکٮ۪س گژھان دۄدٕ پتھر تھایو تُہۍ حکیٖم صٲبن اکھ خاکہٕ مۄنڈل بنٲوِتھ یہ ٲس وارٕ وارٕ ؤتھٕر ژٹٕنۍ کھیٚنۍ کُنہِ ساتہٕ 1,000 زیٖنِو تُہی زیٖنِو کُنہِ ساتہٕ 4,000 زیٖنِو تُہی زیٖنِو 500 زیٖنِو تہٕ تُہی زیٖنِو مگر کینٛہہ نفر تُہۍ نیٖزیو نہٕ پانس کُن یہِ کتھ کینٛہہ چھِ یہِ پنُن کار حظ کران خراب اگر ٹوٗرِسٹس پویِنٹ آسہِ ہاوُن سُہ دِیہِ رۄپیہِ ہتھ علاوَے مگر تٔمِس چھُ پویِنٹ تہِ ہاوان غلط یا مےٚ چھِ تُہُنٛد ٹَسان تۄہہِ چھِ میٛٲنۍ ٹَسان اکھ أکِس FIR باقٕے چیٖز یِم چیٖز گژھِ نہٕ گژھٕنۍ اتھ چھُ اکھ طریٖقہٕ اکھ اگر تُہۍ اِنِشیٹِو نِیِو مارچہٕ پتہٕ مشورٕ کٔرِو سٲری گُرۍ وٲلۍ. آپ کا پہلے شکریہ. جہاں تک گریوینس کا سوال ہے اس وقت آپ کو معلوم ہی ہے یہاں گورنر ایڈمنسٹریشن ہے. ہم گراؤنڈ لیول پر جاتے ہیں ہر پنچایت حلقے میں جاتے ہیں لوگوں کی گریوینس سنتے ہیں اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور گورنر ایڈمنسٹریشن یہ پہنچاتے ہیں ایسے مسئلے جیسا لوگوں کا مسئلہ ہے اس وقت کہیں پر چاول کا مسئلہ ہے بجلی کا مسئلہ ہے سڑک پانی تو یہ ہم گورنر ایڈمنسٹریشن تک پہنچاتے ہیں اور آپ کی وسادت سے بھی پہنچاتے ہیں اور خود بھی جاتے ہیں ہم گورنر صاحب سے کبھی ٹائم لیتے ہیں اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈویژن لیول پر اور گورنر ایڈمنسٹریشن پہنچائیں تاکہ ان کے مسئلوں کا ازالہ ہو سکے. بجلی کا جو نیا اسکیڈول آیا ہے اس میں فیس میں اضافہ کیا گیا ہے. یہاں کے مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ہماری بات اعلیٰ انتظامیہ تک پہنچنی چاہیے اور ہمیں اسمارٹ میٹرز انسٹال نہیں ہونے چاہیے. تو اس سلسلے میں آپ بتائیں. بیسیکلی بات یہ ہے جو یہاں بجلی فیس کا انہینس ہو گیا. پہلے 112 روپے جو BPL AY کے بلو پاورٹی لائن میں 112 روپے تھے تو جو APL تھے ان کا فیس تھا 450 روپے. یہ رفتہ رفتہ انہینس ہو گیا. اس وقت 1,100 1,250 1,350 کنزیومر کو یہ بجلی فیس فکس کیا ہے. لیکن بات یہ ہے اگر ہم DC صاحب کے پاس جاتے ہیں اگر ہم ایگزن صاحب کے پاس جاتے ہیں اگر ہم چیف صاحب کے پاس جاتے ہیں یہ سب کر رہے ہیں یہ اوپر سے ہمیں آرڈر سے ہم کمپیوٹر کو سوئچ دباتے ہیں یہ خود چڑھاتے ہیں فیس. بات اصلی یہ ہے جب تک یہاں عوامی حکومت نہ بنی عوامی لیڈر سامنے نہ ہوں گے ان کو ہی عوام کی ہمدردی ہوتی ہے. یہ سراسر ظلم ہے اس وقت غریبوں کے اوپر. کل ہی آرڈر ایک نکلا ہے جو ملازم ہے اگر انہوں نے بجلی فیس ابھی تک ادا نہیں کیا ہے ان کا پے وتھ ہیلڈ کر لو پہلے بجلی فیس کاٹ لو. تو بات یہ ہے جب تک یہاں عوامی نمائندگی نہ ہوگی الیکشن نہیں ہوگا عوامی حکومت نہ بنے گی جموں کشمیر میں تب تک جو یہاں اس وقت چاول کا مسئلہ ہے جو اس وقت بجلی فیس کا مسئلہ ہے یہ مہنگائی یہاں آسمان کو چھو رہی ہے. ہم بھی شرمسار ہوتے ہیں ان غریب لوگوں کے سامنے لیکن ان کی بات اب انشاءاللہ اعلیٰ حکام تک پہنچائیں گے تاکہ ان کے مسئلوں کا ازالہ ہو جائے. سر اگر ہم بات کریں اس پر کور گروپ کی میٹنگ ہوگی PDF کی طرف سے تو اس کی سربراہی جناب حکیم محمد یاسین صاحب ہی کر رہے ہیں. آنے والے وقت میں حکیم صاحب بھی اس میں بات کر سکتے ہیں جب ہم پہلے کور گروپ کی میٹنگ بلائیں گے. تو اگر ہم کہ آپ کا کوئی کینڈیڈیٹ ہوگا خان صاحب اس سری نگر کانسٹیٹوینسی نہیں ابھی فائنل نہیں ہوا کیونکہ حکیم صاحب اس وقت یہاں پر نہیں ہے. ہمیں کچھ تنظیمی معاملات بھی ہے. حکیم صاحب جموں میں ہے انشاءاللہ 2-3 دن میں آنے والا ہے. PDF کی کور گروپ کی میٹنگ ہوگی تو ورکنگ کمیٹی کی میٹنگ ہوگی تو اسی میں فیصلہ ہو سکتا ہے اور اس پر بیان حکیم صاحب ہی دے سکتے ہیں. شوکت صاحب آنے والے دنوں میں جو ہے پرائم منسٹر آف انڈیا جموں کا دورہ کر رہے ہیں تو آپ کی کیا توقع رہے گی؟ اگر آپ نے کل دیکھا ہوگا پہلے حکیم صاحب نے ہی اس کے پاس ریکویسٹ رکھی ہے کہ جو یہاں 60,000 ڈیلیویجرس ہے پہلے ان کے لیے کچھ کر لو مستقل کیا جائے ان کو. وہ بیچارے در کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں پروٹیسٹ پر تھے پچھلے 10 سالوں 15 سالوں میں. تو حکیم صاحب پہلا وہ لیڈر ہے جموں کشمیر میں جس نے یہ بات کی کہ میں پرائم منسٹر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کو جموں آنے والا ہے آپ
आप 60,000 डेली वेजर्स को मुस्तकिल के बारे में सोचना चाहिए और जम्मू कश्मीर के लिए गरीब आवाम के लिए एक एम्प्लॉयमेंट का पैकेज का ऐलान करेंगे। एक तो हमें पार्टी को एक्सपेंड करना है और यहाँ पर आज बेसिकली ज्वाइनिंग थी, कुछ दोस्त थे वो हमें अपने ही थे, पिछली बार नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ चले गए। अब उन्होंने ही देखा है कि कौन सी पार्टी यहाँ क्या कर रही है, आवाम दोस्त कौन है, धोखा कौन दे रहे हैं। कल आपने आज़ाद साहब का बयान भी सुना होगा, धोखा कौन दे रहे हैं आवाम को और पार्टी दोस्त कौन है। इसलिए आज जो ज्वाइनिंग यहाँ हुई है, नेशनल कॉन्फ्रेंस से कुछ दोस्त आए थे वो PDF में जम हो गए। इनका कोई चारा नहीं है। डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में इंशाल्लाह PDF सबसे बड़ी पार्टी आएगी। DDC की बात है, देखो पंचायत का मसला अलग है, 3 टायर का सिस्टम जो है वो अलग है। हकीम साहब ने उस वक्त क्लियर कट का है, अगर कोई फार्म भरे ये आप लोगों को अपने लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, जैसा आप चाहोगे वैसा कर लो। उसमें हकीम साहब ने कोई मुदाखलत नहीं की, न PDF ने कोई मुदाखलत की, ये आवाम को अपने लिए थे। कोई सरपंच का फार्म भरे या ना भरे, उस वक्त के हालात भी कुछ नामसाइद हालात थे। कुछ जगहों पर सरपंचों ने फार्म नहीं भरा है, पंचों ने फार्म नहीं भरा है। तो उसी का कारण यह है कि 2018 में जो पंचायत का इलेक्शन हुआ है, उसके बाद 2020 में उसका ज़िमनी इलेक्शन हुआ है, क्योंकि उस वक्त कम पार्टिसिपेशन हुई इलेक्शन में और PDF ने उसमें कोई मुदाखलत नहीं की। वो सवाल ही पैदा नहीं होगा अगर PDF का हकीम मोहम्मद साहब उसमें मुदाखलत करें। खान साहब में किसी का दम नहीं है, चाहे BDC हो, DDC हो या असम्बली हो, जीत नहीं सकते। राणा साहब, इंशाल्लाह ये मरते दम तक रहेगी, क़यामत के दिन तक ये रहेगी, क्योंकि गरीब आवाम का साथ जो हमारे साथ है। मैंने अभी भी कहा अपनी तकरीर में, अगर सियासत इबादत है, अगर ये अपने लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, अपने दोस्तों के लिए की जाए तो फिर खबासत और नजासत है। इसलिए लोग ये देखते हैं, इस वक्त नौजवान तबके देखते हैं किसने क्या किया है। 5.5 साल हुकूमत चली यहाँ, हकीम साहब मिनिस्टर रहा 5.5 साल। दुधपत्री देखो कहाँ से कहाँ पहुँच गए, ये भी देख लो, ये कंसिडर कर लो। दुधपत्री से ऊपर गंडोला का लिस्ट, जब डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में गंडोला का लिस्ट दुधपत्री में आया है। सितंबर में सितारन तोसुमोदन रुपए का लिस्ट आया है, ये हकीम साहब की मदद से। हम आपके माध्यम से उसमें गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत मशकूर।